अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। कैप्रिकॉन यानी बुर्ज जदी। कैप्रिकॉनियन 28 अगस्त का फुल मून आपके लिए एक ऐसे मरहले की अलामत बनने जा रहा है जहां गुज़श्ता कुछ अरसे से जारी माली दबाव, रुकी हुई अदायगी, अखराजात की ज़्यादती या आमदन और खर्च के दरमियान पैदा होने वाला फ़र्क आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगेगा। अगर आपका ताल्लुक कैप्रिकॉन ज़ोडिएक साइन से है तो मुमकिन है इस फुल मून के बाद आपको ऐसी खबर सुनने को मिले जिससे आपके दिल का बोझ हल्का हो जाए। ये खबर लाजमी तौर पर बहुत बड़ी रकम की सूरत में नहीं आएगी, बल्कि किसी रुकी हुई रकम की वापसी, तनख्वाह या कारोबारी अदायगी के मिलने, किसी नए काम के दरवाजे खुलने, इजाफी आमदन का जरिया बनने या किसी ऐसे माली मसले के हल होने की शक्ल में भी सामने आ सकती है जिसने आपको काफ़ी अरसे से परेशान कर रखा था। आप लोग आमतौर पर अपनी जिम्मेदारियों को कैप्रिकॉनियन बहुत संजीदगी से लेते हैं, इसलिए जब माली हालात दबाव में आते हैं तो आपके माइंड पर भी मुसलसल बोझ रहता है। आप में से बहुत से लोग शायद दूसरों के सामने अपनी परेशानी जाहिर नहीं करते, लेकिन अंदर ही अंदर हिसाब किताब करते रहते हैं कि कौन सा खर्च पहले करना है, कौन सी अदायगी रोकनी है, किस तरह से अपने हालात को संभालना है। 28 अगस्त का फुल मून इसी कैफियत में एक नया मोड़ पैदा करने की अलामत बनकर आ रहा है, ख़ास तौर पर अगर गुज़श्ता दिनों कोई माली मामला रुका हुआ था और आप बार बार इसके हल होने का इंतज़ार कर रहे थे कैप्रिकॉनियन, तो इसके बारे में पेश रफ्त सामने आने के इम्कानात हैं। ये वक्त आपको ये एहसास दिलाएगा कि जो मसला नाकाबिले हल नज़र आता है उसके लिए एक रास्ता मौजूद था, बस वक्त आने की ज़रूरत थी। इसलिए इस फुल मून के बाद आने वाली छोटी सी पॉजिटिव खबर को मामूली न समझे, क्योंकि यही छोटी तब्दीली आगे चलकर माली इस्तेहकाम की बुनियाद बनेगी। आपके लिए इस फुल मून का अहम मैसेज ये भी हो सकता है कि माली परेशानी का खात्मा सिर्फ रकम आने से नहीं बल्कि सही फैसले करने से भी जुड़ा है। अगर आप गुज़श्ता कुछ हफ्तों या महीनों से कैप्रिकॉनियन किसी कर्ज अदायगी, कारोबारी नुकसान, घर के अखराजात या किसी माली जिम्मेदारी की वजह से परेशान थे, तो अब हालात को नए अंदाज से देखने का मौका मिल सकता है। मुमकिन है 28 अगस्त के बाद आपके सामने कोई ऐसा मौका आए जिसके बारे में आपने पहले सोचा तो था लेकिन उस पर अमल नहीं कर सके थे। किसी शख्स की तरफ से राब्ता, किसी काम की पेशकश, किसी पुराने क्लाइंट की वापसी, कारोबार में नई डील या किसी इजाफी जरिए से आमदन का इम्कान आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। बाज़ कैप्रिकॉनियन अफराद के लिए ये वक्त पुरानी मेहनत का रिजल्ट वापस आने की अलामत बनेगा, यानी जो काम आपने पहले किया था उसका फ़ायदा अब मिलना शुरू होगा। यहाँ एक ख़ास तौर पर आपने बात याद रखनी है कि खुशखबरी आने के बाद फ़ौरन बड़े अखराजात करने से गुरेज करें। अगर आपको रुकी हुई रकम मिलती है तो माली आसानियाँ पैदा होती हैं। पहले ज़रूरी जिम्मेदारियां पूरी करें, फिर फ्यूचर के लिए कोई रकम महफूज करें। प्लैनेट्स की एनर्जी आपको ये सबक दे रही है कि सिर्फ ज़्यादा रकम कमाना काफ़ी नहीं, बल्कि इसे सही जगह इस्तेमाल करना भी ज़रूरी है। अगर आप बिज़नेस से वाबस्ता हैं तो किसी नई डील में जल्दबाजी न करें। अगर जॉब करते हैं तो आमदन बढ़ाने के किसी मौके को गौर से देखें, और ये भी मुमकिन है कि घर का कोई ऐसा खर्च कम हो जाए जो मुसलसल आपके बजट को मुतासिर कर रहा है। यूँ एक तरफ रकम की आमद बेहतर हो सकती है और दूसरी तरफ गैर ज़रूरी खर्च कम होने से आपको दोहरा फ़ायदा महसूस हो सकता है। इस फुल मून के बाद असल तब्दीली शायद यही हो कि आपके माइंड में माली खौफ कम होना शुरू हो जाएगा और आप फ्यूचर को पहले से ज़्यादा एतमाद के साथ देख सकेंगे। 28 अगस्त के फुल मून में कैप्रिकॉनियन आप लोगों के लिए ख़ास इशारे हैं जो किसी रकम के मुंतज़िर हैं। कैप्रिकॉनियन, अगर किसी शख्स ने आपसे वादा किया था कि वो रकम वापस करेगा, अगर कोई अदायगी काफ़ी अरसे से रुकी हुई थी, अगर बिज़नेस में पैसा फंसा हुआ था या किसी इदारे, क्लाइंट या काम की तरफ से रकम मिलने का इंतज़ार है, तो 28 अगस्त के बाद इस मामले में मूवमेंट पैदा होने की उम्मीद की जा सकती है। बाज़ औक़ात माली खुशखबरी बराह रास्त पैसा मिलने से पहले एक फ़ोन कॉल, मैसेज, मंजूरी, डील या पॉजिटिव जवाब की शक्ल में आती है, और यही इब्तदाई इशारा बाद में बड़ी तब्दीली का सबब बनता है। इसलिए अगर फुल मून के बाद आपको किसी ऐसे शख्स का राब्ता मिले जिसे आप काफ़ी अरसे से माली मामलात पर बात कर रहे थे, तो इसे संजीदगी से लीजिएगा। अगर कोई पुराना काम दोबारा सामने आता है तो इसे फ़ौरन नज़रअंदाज न करें। कैप्रिकॉनियन, आपकी ताकत आपकी मुस्तकिल मिजाजी है और यही मुस्तकिल मिजाजी अब आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। कुछ अफराद के लिए माली मसले के साथ साथ ख़ानदान के किसी फ़र्द की हेल्प भी आ सकती है, जबकि कुछ लोगों को शरीके हयात या किसी करीबी शख्स के ज़रिए ऐसा मशवरा मिल सकता है जो माली फ़ैसला बेहतर बनाने में हेल्प करेगा। लेकिन यहाँ एहतियात भी ज़रूरी है, क्योंकि हर आने वाला मौका फ़ायदेमंद नहीं होता। अगर कोई शख्स बहुत तेज़ी से प्रॉफिट, सरमायाकारी या आसान कमाई का वादा करे तो बगैर तहकीक के कोई कदम कैप्रिकॉनियन ना उठाएं। फुल मून को एक अलामती मरहला समझे, ना कि हर ख़तरनाक फ़ैसले के लिए इजाज़त। आपके लिए बेहतरीन रास्ता यही है जिसमें अक्ल, सब्र और प्लानिंग शामिल है। अगर आप गुज़श्ता कुछ अरसे से मुसलसल कोशिश कर रहे हैं तो अब रिज़ल्ट्स
آہستہ آہستہ آپ کے حق میں آنا شروع ہوں گے، اور ایک ایسی خبر مل سکتی ہے جو آپ کو یہ یقین دلائے گی کہ مالی پریشانی ہمیشہ کے لیے نہیں تھی۔ 28 اگست کے فل مون کے بعد کیپریکونین آپ کے لیے ایک اور خوبصورت امکان یہ بھی ہے کہ مالی حالات کے ساتھ ساتھ ذہنی سکون بھی بہتر ہونا شروع ہوگا۔ کئی مرتبہ انسان کی اصل پریشانی رقم کی کمی سے زیادہ اس غیر یقینی صورتحال کی ہوتی ہے کہ اگلے دن کیا ہوگا۔ اگر آپ کو معلوم ہو کہ ادائیگی کب آئے گی، خرچ کیسے پورا ہوگا، کاروبار کب بہتر ہوگا یا کسی ذمہ داری کو کس طرح نبھانا ہے، تو اپنے ذہن پر دباؤ زیادہ نہ ڈالیں۔ اس فل مون کے بعد ممکن ہے یہی غیر یقینی کم ہونے لگے، کوئی واضح جواب مل سکتا ہے، کوئی فیصلہ آپ کے حق میں آ سکتا ہے یا کسی معاملے کی آخری تاریخ اور نتیجہ سامنے آ سکتا ہے۔ آپ میں سے کچھ افراد کے لیے یہ وقت نئی جاب، بہتر عہدے، اضافی کام، آن لائن بزنس، کاروباری آرڈر یا کسی پرانے رابطے کے دوبارہ ایکٹیو ہونے کا اشارہ ہے۔ خاص بات یہ ہے کہ آپ کو اپنی پرانی صلاحیتوں پر دوبارہ اعتماد کرنا ہوگا۔ اگر آپ کسی کام میں ماہر ہیں مگر کافی عرصے سے اسے استعمال نہیں کر رہے تو شاید یہی وقت ہے کہ اسے دوبارہ آمدن کے ذریعے میں تبدیل کیا جائے۔ گھر بیٹھے کام کرنے والے افراد، چھوٹے بزنس کرنے والے فری لانسر اور وہ لوگ جو اپنی کسی صلاحیت کو استعمال کر کے اضافی آمدن چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ مرحلہ حوصلہ افزا ہو سکتا ہے۔ لیکن کامیابی کے لیے ایک واضح اصول رکھیں، جو رقم آئے اسے صرف خرچ کرنے کی بجائے اس کا ایک حصہ محفوظ کریں اور ایک حصہ فیوچر کے لیے استعمال کریں۔ اگر قرض ہے تو اسے کم کرنے کی پلاننگ کریں، اگر کاروبار ہے تو ضروری سرمایہ الگ رکھیں، اور اگر گھر کے اخراجات زیادہ ہیں تو بجٹ دوبارہ بنائیں۔ یہ فل مون آپ کو صرف خوشخبری سنانے کی بجائے مالی نظم و ضبط کی طرف لے جاتا ہوا نظر آتا ہے، اور یہی تبدیلی آنے والے دنوں میں زیادہ مضبوط استحکام پیدا کر سکتی ہے۔ آپ لوگوں کے لیے کیپریکونین 28 اگست کا فل مون ایک امید بھرا میسج لے کر آیا ہے۔ جو مالی دباؤ ابھی بہت بڑا آپ کو محسوس ہو رہا ہے وہ ہمیشہ اسی شدت کے ساتھ نہیں رہے گا۔ اگر آپ نے گزشتہ کچھ عرصے میں محنت کی ہے، صبر کیا ہے، اپنی ذمہ داریاں نبھائی ہیں اور مشکلات کے باوجود ہمت نہیں چھوڑی، تو اب کسی پازیٹیو تبدیلی کا دروازہ کھل سکتا ہے۔ خوشخبری کسی ایک مخصوص شکل میں نہیں بلکہ مختلف راستوں سے آئے گی۔ کسی رکی ہوئی رقم کی واپسی، نئی آمدن، کاروباری موقع، جاب میں بہتری، کسی قرض کے معاملے میں آسانی، گھر کے خرچ میں کمی یا کسی ایسے فیصلے کی صورت میں جو آپ کو مالی طور پر آزاد سانس لینے کا موقع دے گی۔ اس وقت سب سے امپورٹنٹ بات کیپریکونین یہ ہے کہ جب پہلی پازیٹیو خبر آئے تو اسے نئی شروعات سمجھے، منزل نہ سمجھے۔ اپنی مالی ترجیحات طے کریں، غیر ضروری اخراجات کم کریں اور ایسے لوگوں سے محتاط رہیں جو آپ کی مالی آسانی دیکھ کر آپ سے فوری فائدہ اٹھانا چاہیں۔ اگر کوئی پرانا پلان بار بار ناکام ہو رہا ہو تو اسے نئے طریقے سے آزمائیں، لیکن اس بار جذبات کی بجائے مضبوط پلاننگ کے ساتھ آگے بڑھیں۔ آپ کے لیے کیپریکونین یہ فل مون ایک علامتی دروازہ کھولنے کی کیفیت لے کر آیا ہے، جہاں مالی خوف کے بعد امید پیدا ہوتی نظر آتی ہے۔ ممکن ہے آپ کو کوئی ایسا میسج، فون یا پیشکش ملے جس کے بعد آپ کہیں کہ آخر کار وہ وقت آ گیا ہے جس کا انتظار تھا۔ یاد رکھیں کہ قسمت کے اشارے ہمیں راستہ دکھاتے ہیں مگر قدم ہمیں خود اٹھانا ہوتا ہے۔ اس لیے 28 اگست کے بعد اگر کوئی موقع آپ کے دروازے پر آئے تو اسے غور سے دیکھیں، دعا کے ساتھ عقل اور محنت کو شامل کریں اور اپنی مالی زندگی کو دوبارہ ترتیب دینے کا یہ موقع ضائع نہ کریں۔ آپ لوگوں کے لیے آنے والے دن ایک بڑی تبدیلی کا آغاز بننے جا رہے ہیں، اور وہ خوشخبری شاید آپ کی توقع سے زیادہ قریب ہو۔ اس پازیٹیو انرجی کو کلیم کرنے کے لیے کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور شیئر کریں۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل سبسکرائب کرتے جائیں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔